अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, मैं हूँ हंजला खान। टाइम ट्रैवल ये एक ऐसा मौजू है जिस पर साइंस फिक्शन में बहुत ज्यादा बात की जाती है, लेकिन हकीकत में क्या ऐसा मुमकिन है? ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब आज तक पूरी तरह वाज़ेह नहीं है। साइंसदानों ने इस पर काफी तहकीक की और मुख्तलिफ किस्म की नजरियात पेश की। आज की वीडियो में हम इस्लामी तालीमात के साथ साथ टाइम ट्रैवल पर बात करेंगे। तो चले मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। टाइम ट्रैवल के हवाले से सबसे ज्यादा मुतल्लिका नजरिया आइंस्टाइन की नजरिया है। इसका नाम थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है। इसी नजरिए के मुताबिक वक्त और खिला एक दूसरे के साथ मिली है और इन दोनों को मिलाकर स्पेस टाइम कहा जाता है। आइंस्टाइन ने कहा कि वक्त स्पेसिफिक नहीं है, बल्कि ये अशिया की हरकत और रफ्तार के हिसाब से तब्दील हो सकता है। आइंस्टाइन की खास नजरिया यानी स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर कोई चीज रोशनी की रफ्तार के करीब सफर करे तो उसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। तो ये हुसूल एक नजरियाती बुनियाद देता है, लेकिन अमली तौर पर रोशनी की रफ्तार के करीब पहुंचना या इससे आगे बढ़ना इंसानों के लिए इंतहाई मुश्किल है। और इसके साथ साथ कुछ माहिरीन का कहना है कि ब्लैक होल के करीब वक्त का रफ्तार कम हो जाती है। अगर कोई शख्स ब्लैक होल के करीब जाए तो वो मुस्तकबिल का सफर कर सकता है, क्योंकि वहाँ बहुत टाइम सुस्त हो जाता है। ताहम ब्लैक होल के करीब जाना इंतहाई खतरनाक है, क्योंकि वहाँ की शक्ल इतनी ज्यादा होती है कि आमतौर पर ब्लैक होल हर चीज को निगल लेती है। और इसके साथ साथ रूम होल टाइम ट्रैवल के एक और नजरिए के तौर पर पेश किया गया। एक पर्जी की शाप खला और वक्त में बन सकता है और मुख्तलिफ अदवारों को आपस में जोड़ सकते हैं। अगर रूम होल वाकई वजूद रखता है तो ये मुमकिन है कि हम इनके जरिए माजी या मुस्तकबिल का सफर कर सके, लेकिन रूम होल अभी तक सिर्फ नजरियाती है और इनका अमली वजूद साबित नहीं हुआ। प्यारे साथियों, अगरचे मुख्तलिफ नजरियात टाइम ट्रैवल की गुंजाइश को मुमकिन करार देते हैं, लेकिन इसके खिलाफ भी कई साइंसी दलाइल है। कुछ माहिरीन का कहना है कि कायनात की कवानीन जैसे रोशनी की रफ्तार की हद हमें माजी में सफर करने से रोकते हैं। रोशनी की रफ्तार को अबूर करना फिलहाल नामुमकिन है, ये बुनियादी रुकावट है। लेकिन इसके साथ साथ टाइम ट्रैवल से जुड़े सबसे बड़े मसले में एक ग्रैंडफादर प्रोडक्ट्स है। अगर कोई शख्स माजी में जाकर अपने दादा को मारे तो वो खुद कैसे वजूद में आ सकता है? ये और इसी तरह और तजाद टाइम ट्रैवल को नजरियाती तौर पर पेचीदा बना देता है। प्यारे साथियों, जैसे पहले बताया गया कि टाइम ट्रैवल की सबसे मजबूत और साइंसी नजरिया आइंस्टाइन का नजरिया है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ अहम साइंसी नजरियात है। पहले आइंस्टाइन की इसी नजरिए को समझने का कोशिश करते हैं। आइंस्टाइन की इसी नजरिए के बुनियाद पर कोई जिस्म बहुत तेज रफ्तार से हरकत करता है तो इसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। इस प्रोसेस को टाइम डायलेशन कहलाता है। ये उसूल फिजिक्स में साबित शुदा है और खिला में सफर करने वाले खिलानुर्दों पर इसका अमली तजुर्बा हुआ है, जहाँ जमीन के मुकाबले में इनके वक्त के मामूली फर्क होता है। लेकिन क्वांटम फिजिक्स के नजरिए में कुछ साइंसदानों ने ये नजरिया पेश किया कि छोटी जर्रात की वस्त पर वक्त का सफर मुमकिन हो सकता है। क्वांटम सुपरपोजिशन और टेलीपोर्टेशन जैसे नजरियात से ये इम्कान जाहिर होता है। अगर इन उसूलों को बड़े पैमाने में समझाया जाए तो शायद टाइम ट्रैवल की कोई राह निकल जाए। लेकिन साइंस में एक और मसला थर्मोडायनामिक्स का दूसरा कानून है, जो बताता है कि कायनात में अफरा-तफरी हमेशा बढ़ती रहती है। ये कानून माजी से हाल और हाल से मुस्तकबिल तक का वक्त के सिमत में बहने की वजाहत करता है। इसको वक्त का तीर भी कहता है। ये कानून वक्त को एक सिमत में बांधता है, यानी माजी की तरफ वापसी नामुमकिन होती है। प्यारे साथियों, फलसफियों ने टाइम ट्रैवल की इम्कानात पर मुख्तलिफ नजरियात पेश की है, खास तौर पर इसकी अखलाकी और मंतकी पहलों पर गौर किया। जैसे कि ग्रैंडफादर प्रोडक्ट्स, ये एक मशहूर फलसफियाना मसला है जो टाइम ट्रैवल के नजरियात पर सवाल उठाता है। ये प्रोडक्ट्स में फर्ज किया जाता है कि अगर कोई शख्स माजी में जाकर अपने दादा को कत्ल करे तो वो खुद कैसे पैदा हो सकता है। ये मसला टाइम ट्रैवल के नजरिए के तजाद को वाज़ेह करता है।
توازی کائنات کا نظریہ کچھ فلسفیوں اور سائنسدانوں کا خیال ہے اگر ٹائم ٹریول ممکن ہو تو متوازی کائنات وجود بھی ضروری ہوگا، یعنی اگر کوئی شخص ماضی میں جا کر کچھ تبدیلیاں کرتا ہے تو اصل کائنات پر اثر نہیں ڈالے گا، بلکہ یہ ایک نیا متوازی کائنات پیدا ہو جائے گی جہاں اوقات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ تاریخی حوالہ جات ٹائم ٹریول کی تصویر کی تاریخ بہت پرانی ہے اور قدیم تہذیب اور ادبیات میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے۔ ٹائم ٹریول کا سب سے مشہور ذکر ایچ.جی. ویلز کی کتاب دا ٹائم مشین میں ہوتا ہے جو 1895 میں لکھی گئی۔ یہ ابتدائی تصویر تھا جس نے بعد میں ٹائم ٹریول پر مبنی سائنس فکشن کو بہت مقبول کیا۔ عوامی سطح پر ٹائم ٹریول ہمیشہ ایک مقبول اور پرکشش موضوع رہا ہے، خاص طور پر فلموں اور ٹی وی شوز میں۔ بیک ٹو دا فیوچر جیسے فلموں نے ٹائم ٹریول کو عالمی سطح پر مقبول بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر ہو اور اسٹار ٹریک جیسے ٹی وی شوز نے موضوع کو مقبولیت دی۔ موجودہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی حد تک ٹائم ٹریول عملی امکان ابھی تک ناممکن ہے۔ روشنی کی رفتار تک پہنچنا، روم ہول کو ثابت کرنا یا بلیک ہول کے گرد چکر لگانا یہ نظریاتی طور پر ممکن ہے، لیکن عملی طور پر یہ بہت پیچیدہ اور خطرناک ہے۔ پیارے ساتھیوں، اسلامی تعلیمات میں وقت کے سفر یعنی ٹائم ٹریول کے بارے میں جاننے کا کوشش کرتا ہے۔ پیارے ساتھیوں، اسلامی تعلیمات میں وقت کے سفر یعنی ٹائم ٹریول کے بارے میں کوئی خاص طور پر براہ راست ذکر نہیں ملتا، تاہم قرآن مجید اور حدیث میں ایسے کئی واقعات کا ذکر ملتا ہے جو وقت کی حقیقت اور اس کی تغیرات کو سمجھنے میں مدد دیتی ہے۔ انہی واقعات کو کچھ لوگ ٹائم ٹریول کی ممکنہ مثال سمجھتے ہیں، لیکن ان کی تفسیر اور تشریح میں اختلاف موجود ہے۔ قرآن مجید میں اصحاب کہف کا واقعہ سورہ کہف میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ نوجوان غار میں سو گئے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں 309 سال بعد بیدار کیا۔ اس دوران دنیا میں وقت گزرتا رہا، لیکن ان کے لیے وقت جیسا رک گیا ہو۔ یہ واقعہ اس بات کا اشارہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے وقت کو کنٹرول کرنا ممکن ہے اور کسی کو وقت کی حدود سے آزاد کر سکتا ہے۔ قرآن مجید میں یہ واقعہ بیان کیا گیا اور تمہیں ان کو دیکھ کر خیال ہوتا ہے کہ وہ جاگ رہے ہیں، حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے، تاہم ان کو دائیں بائیں کروٹیں دلواتے تھے۔ سورہ کہف آیت نمبر 18۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مشہور واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کا ہے۔ قرآن مجید میں بیان کیا گیا، اللہ تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال تک موت دی اور پھر دوبارہ زندہ کیا۔ وہ بیدار ہوا تو انہیں یقین نہیں آیا کہ وہ اتنا عرصہ سوئے تھے۔ یہ بھی ایک مثال کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وقت کو بدل سکتا ہے اور انسان کو کس وقت کی فہم سے آگے لے جا سکتا ہے۔ قرآن مجید میں ذکر ہے، یا جیسے وہ شخص جو ایک بصری پر گزرا جو اپنے چھاتیوں کے پل گرے پڑے تھے، اس نے کہا اللہ اس کو مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا؟ پھر اللہ نے اسے 100 سال کے لیے موت دی، پھر زندہ کیا۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 259۔ معراج کا واقعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معراج کا واقعہ بھی ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ معراج کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رات کے ایک عرصے میں آسمانوں کی سیر کرائی گئی۔ یہ پورا واقعہ ایک ہی رات میں مکمل ہوا۔ یہ واقعہ وقت اور خلا کی عام فہم سے ماورا ہے۔ اسے بعض علماء ٹائم ٹریول کی ایک ممکن مثال کے طور پر بھی پیش کرتے ہیں، کیونکہ دنیاوی وقت میں ایک مختصر لمحے میں اتنا عظیم سفر ممکن ہوا۔ سوال اٹھتا ہے کہ کیا ٹائم ٹریول ممکن ہے؟ اسلام میں جو مثالیں دی گئی وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور کنٹرول کا مظہر ہے۔ وقت اور خلا کے بارے میں ہمارا محدود علم کے باوجود اللہ تعالیٰ بے شک ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے وقت کوئی قید نہیں رکھتا، جیسے قرآن مجید میں بھی ذکر ہے، اور آپ کا رب زمانے سے بے نیاز ہے۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 164۔ پیارے ساتھیوں، اسلامی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ وقت اللہ تعالیٰ کا مخلوق ہے اور وہ اس پر مکمل اختیار رکھتا ہے۔ انسانوں کے لیے وقت کی قید ہے،
لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت کی تحت وقت کو موڑنا یا بدلنا ممکن ہے۔ اسی لیے اسلام کے نقطۂ نظر سے اگرچہ ٹائم ٹریول انسانی لحاظ سے مشکل یا ناممکن لگتا ہے، لیکن بے شک اللہ تعالیٰ کے لیے یہ ممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ کون پہ یکون ہے۔